ग्रीस की सियासत के अंदर तब्दीलियां भी बहुत सारी आ रही हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि ये जो ग़ुलामी का निज़ाम था और उसके नतीजे में जो इतनी सारी दौलत इकट्ठी हो रही थी, तो उस दौलत के नतीजे में एक नया तबका जन्म ले रहा था जो कि पुराने ट्राइबल लीडर्स की वैल्यू से बड़ी मुख्तलिफ वैल्यू थे। वो पैसे वाले लोग थे और ये जो थे वो असर और रसूख वाले लोग थे, मगर पैसा इनके पास नहीं था। इस नए तबके को ओलिगार्की या प्लूटोक्रेसी भी कहा जाता था, इनके निज़ाम को। और इनके दरमियान एक यानी कि पुरानी कबायली जो क़यादत है और नए जो आका जो ग़ुलामदारी निज़ाम से खूब पैसा कमा रहे थे, उनके दरमियान भी एक सियासी तज़ाद नज़र आता था। मज़ीद ये कि इस पीरियड के अंदर ऐसे भी सियासी लीडर पैदा होते थे जो कि डेमोस की नुमाइंदगी करना चाहते थे, यानी कि उन लोगों की नुमाइंदगी करना चाहते थे जो ना तो खुद ग़ुलाम थे, ना उन्होंने कोई ग़ुलाम रखे हुए थे। इन लोगों को कहा जाता था, क्योंकि ये डेमोस की नुमाइंदगी करते थे, इस वजह से इनको कहा जाता था डेमागॉग। वो लोग, गॉग का मतलब है ज़ुबान, वो लोग जो कि डेमोस की ज़बान बोलें, जो कि डेमोस का नुक्ता नज़र की नुमाइंदगी करें। आजकल हम डेमागॉग का लफ्ज़ उस सियासतदान के लिए इस्तेमाल करते हैं कि जिसको हम कहें कि ये तो बड़ा ही डेमागॉग है, यानी कि ये तो ऐसी तकरीर करके लोगों को किसी भी नुक्ता नज़र पे ले जाता है जो कि सच हो या झूठ हो। मगर उस ज़माने में डेमागॉग का ये मतलब नहीं था। उस ज़माने में डेमागॉग का सिर्फ और सिर्फ ये मतलब था कि वो लोग जो कि डेमोस की नुमाइंदगी करें। मज़ीद एक ऐसा किस्म का सियासी लीडर भी पैदा हुआ ग्रीस के अंदर जिसको हम कहते थे टायरेंट। वो खुद लोग कहते थे टायरेंट। आज टायरेंट का मतलब ये है कि ऐसा बंदा जो कि निहायत ही बुरा किस्म का आमिर हो, मगर उस ज़माने में टायरेंट का एक और मतलब था। टायरेंट का मतलब ये था एक ऐसा फ़र्द कि जो कि अमीर तबके से उनकी प्रिविलेजेस ले के गरीब तबके में इसलिए तकसीम करे ताकि निज़ाम जो है वो ज़रा स्मूथ सेलिंग आराम से चल सके। उसको एरिस्टोक्रेसी वाले जो तबका था वो टायरेंट कहा करता था। वो यानी वो डेमोस का नुमाइंदा नहीं था, ना ही वो ग़ुलामों का नुमाइंदा था। ग़ुलामों के नुमाइंदे तो सियासी निज़ाम में हिस्सा ले ही नहीं सकते थे, होता वो एरिस्टोक्रेसी से ही था। मगर फ़र्क सिर्फ इतना था कि उसकी पॉलिसीज़ इस किस्म की थी कि किसी तरह से जो अमीर तबका है और जो बीच में डेमोस है, उसके दरमियान किसी ना किसी किस्म का समझौता हो जाए। आखिर में ये कहना बड़ा ज़रूरी है कि एक ऐसा पीरियड था कि जहाँ तबकाती तज़ाद बड़ा खुल के नज़र आता था। बर्ट्रैंड रसल लिखते हैं कि माइलीटस एक ऐसा शहर जो कि फ़लसफ़े की तारीख़ में बहुत ही अहम किरदार अदा करेगा, बल्कि फ़लसफ़े की शुरुआत ही माइलीटस से होती हैं। माइलीटस के हवाले से बर्ट्रैंड रसल कहते हैं कि बड़ा तेज़ तबकाती तज़ाद वहाँ पे नज़र आता है। माइलीटस के जो आम पब्लिक थी, लोग थे जो डेमोस थे, ग़ुलाम नहीं मगर जो फ्री लोग थे, उन्होंने पहले क्या किया कि एरिस्टोक्रेसी के औरतों और बच्चों को कत्ल कर दिया। जब एरिस्टोक्रेसी की बारी आई तो उन्होंने उन डेमोस के लोगों को, ना सिर्फ लीडर्स को बल्कि तकरीबन तमाम लोगों को पकड़ के शहर के चौक के अंदर जिंदा जला दिया। तो इस किस्म की बड़ी सख्त तबकाती जो क्लैश था, तबकाती तज़ाद जो था, वो हमें ग्रीस में नजर आता है। ग्रीक्स का जो वैल्यू सिस्टम था उसमें औरतों के बहुत कम हकूक थे, बल्कि ग्रीक्स ये समझते थे कि मर्द जो है वो सुपीरियर है। मैंने आपको जैसे पहले बताया कि ये पूरा वो दौर है जो कि एक पिदरसरी निज़ाम के साथ जुड़ा हुआ है। उनका एक कॉन्सेप्ट था द हीरो, और जो यूनानी हीरो था वो एक स्पोर्ट्समैन था, वो एक फाइटर था, वो एक कॉन्करर था, उसको जंग का बड़ा शौक होता था। तो ख़वातीन की जो हवाले से जो ख़यालात थे, तसव्वुरात थे, वो ये थे कि ये तो कमज़ोर हैं, ये तो जंग कर नहीं सकती, और लिहाजा ये जो हैं मर्दों से कम है। अगर कोई ख़ातून ग्रीक पीरियड के अंदर कोई असर व रसूख रखती थी तो बेसिकली वो अपने फैमिली की वजह से या किसी ऐसे मर्द के साथ ताल्लुक़ की वजह से रखती थी कि जो कि ताकतवर हो। बैरूनी तौर पे ग्रीक्स के सामने जो सबसे बड़ा चैलेंज था वो था पर्शियन एम्पायर से। तकरीबन 50 साल ग्रीक पर्शियन वॉर्स चलती रही, 499 BC से लेके 449 BC तक। डैरियस द ग्रेट, डैरियस के बाद उसका बेटा ज़र्सीस द फर्स्ट, ज़र्सीस द सेकंड, इन सब ने कोशिश की कि ग्रीस को फतह कर लिया जाए। आखिर में ग्रीस सिर्फ इस वजह से बचा कि जब एथेंस और स्पार्टा ने मिलकर पर्शियंस का मुकाबला किया। अगर आपने वो फिल्म देखी है 300, तो उसके अंदर ज़र्सीस और लियोनाइडस के दरमियान जो जंग है उसका एक मंजर बयान किया गया है। एथेंस और स्पार्टा ने मिलकर ग्रीस का पर्शियंस के खिलाफ दिफा तो कर लिया, मगर दिफा करने के तकरीबन फ़ौरन बाद उनकी आपस में जंग शुरू हो गई, और 431 BC से लेके 404 BC तक वो आपस में लड़ते रहे। इनको कहते हैं पेलोपोनेसियन वॉर्स। इसमें
کامیابی جو ہے آخرکار اسپارٹا کو. جیسے کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا، اسپارٹا اور ایتھنز کا جو سیاسی نظام تھا وہ بہت مختلف تھا. ایتھنز کے اندر جو ڈیموس تھے یعنی فری لوگ جو کہ نہ غلام تھے اور نہ انہوں نے غلام رکھے ہوئے تھے، وہ ایتھنز کی نیوی میں ایک بڑا ہی اہم کردار ادا کرتے تھے، جس کی وجہ سے ایتھنز کے جو آقائی طبقہ تھا جو کہ غلاموں کے آقا تھے اور جو ڈیموس تھے ان کے درمیان ایک سمجھوتا تھا جس کی ایک شکل جو ہے ایتھنز کی قدیم جمہوریت کی تھی. اس میں غلاموں کا یا عورتوں کا کوئی کردار نہیں تھا جو کہ میجورٹی آف پاپولیشن تھے. اس کے مقابلے میں اسپارٹا کے اندر جو نظام تھا وہ مکمل طور پہ ایرسٹوکریسی کے کنٹرول میں تھا، ان لوگوں کے کنٹرول میں تھا جو کہ غلاموں کے آقا تھے. تو اس جنگ کے اندر جہاں پہ دو ریاستوں کا آپس میں تضاد تھا تو وہاں پہ ایرسٹوکریٹک فیکشن اور ڈیموکریٹک فیکشن یا ایرسٹوکریٹک طبقے اور ڈیموکریٹک طبقے کا بھی ایک تضاد تھا. اور اس جنگ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی لائلٹی جو ہے ایک طرف جہاں اسپارٹا کی طرف ہے یا ایتھنز کی طرف ہے تو دوسری طرف ان کی لائلٹی اپنے طبقے کی طرف بھی تھی. اور یہ جو فیکشنز تھے بلکہ اس سول وار میں شاید ریاستوں سے زیادہ اس طبقاتی ایلیمنٹ نے ایک کردار ادا کیا. بہرحال گریکس نے اپنا دفاع تو کر لیا، مگر جب الیگزینڈر اپنی فوجوں کے ساتھ نکلا تو اس نے نہ صرف گریس کا دفاع کیا بلکہ اس نے پورے کے پورے پرشیا کو ڈیفیٹ کیا، کانکر کرنے کے بعد وہ سارا راستہ افغانستان کو کراس کرتا کرتا یہاں پہ پاکستان آیا. اس زمانے میں تو پاکستان نہیں تھا. بہرحال انڈیا پہنچا. انڈیا کے اندر جو دریائے سندھ ہے وہاں سے نیچے ہوتا وہ ملتان گیا. ملتان کے اندر اس کو ایک تیر بھی یہاں پہ لگا. بہرحال وہ سے بچ کے نیچے سمندر تک گیا اور پھر سمندر سے ہوتا ہوا مکران پوسٹ سے وہ واپس ایران چلا گیا جہاں اس کی وفات ہوئی. اس وقت سمجھنے کی ضرورت سب سے زیادہ اس بات کو ہے کہ گریس کی جو اپنی اندرونی سوچ اور سمجھ تھی وہ اس پرشیا کے ایمپائر کے ساتھ جو کلیش تھا اس کے نتیجے میں بھی پیدا ہوئی. یہ تمام وہ بیک گراؤنڈ تھا کہ جس میں فلسفہ شروع ہوتا ہے. فلسفہ تب شروع ہوتا ہے کہ جب ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اس زمانے کے مذہب سے علیحدہ کر کے قدرت کے اندر جو مختلف سوال ان کو نظر آتے ہیں، زندگی کے اندر جو مختلف سوال ان کو نظر آتے ہیں، ان کو وہ قدرت کے اندر قوانین تلاش کر کے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے اندر تھیلیس کا بھی ذکر ہے، انیگزیمینڈر کا ذکر ہے، اس کے اندر انیگزیمینیس کا ذکر ہے، بہت سارے لوگوں کا ذکر ہے جو کہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں جن کو ہم کور کریں گے. مگر اہم بات یہ ہے کہ سب سے پہلے فلاسفرز کا یہ خیال تھا کہ یہ جو تمام چیزیں قدرت میں نظر آتی ہیں، ایک طرف درخت اور پتے نظر آتے ہیں، دوسری طرف پہاڑ نظر آتے ہیں، اس طرف آسمان اور بادل نظر آتے ہیں، نیچے زمین نظر آتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ انسان اور جانور نظر آتے ہیں. یہ تو تمام مختلف چیزیں ہیں جن کو وہ مادے کی شکل میں دیکھتے ہیں. ان کی بنیاد پر ایک ہی قسم کا سبسٹنس ہے، ایک ہی قسم کا مادہ ہے جو کہ اس طرف پتوں کی شکل اختیار کر لیتا ہے یا درخت کی شکل اختیار کر لیتا ہے یا قدرت کی شکل اختیار کر لیتا ہے، تو اس طرف پہاڑ کی شکل اختیار کر لیتا ہے، تیسری طرف آسمان اور بادل کی شکل اختیار کر لیتا ہے، چوتھی طرف زمین کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور انسان کی بھی ایک شکل اختیار کر لیتا ہے. تو فلاسفرز گویا کہ وہ لوگ تھے جو سب سے بنیادی سوال پوچھتے تھے. ایگزسٹنس کیا ہے؟ ہم کون ہیں؟ ہم کہاں سے آئے؟ زندگی کا کیا مقصد ہے؟ چیزیں کس طرح سے تبدیل ہوتی ہیں؟ خیالات کیا ہوتے ہیں؟ مادہ کیا ہوتا ہے؟ زندگی کیا ہے؟ اگلے ایپیسوڈ میں ہم فلسفے کی شروعات کریں گے.